अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? खैरियत से? उम्मीद करता हूँ आप सब बेहतरीन होंगे। इमाम जंतरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे जहान हैरत, जिसमें जा बजा बिखरी हैरत, जिसके आप मुंतज़र रहते हैं पूरा एक हफ्ता, और बरोज़ मंगल रात 10 बजे आप इस हैरत का सामना करते हैं जो मैं आपके लिए लेके आता हूँ। कहानियाँ, दास्तान, किस्से और इस तरह इनसे जुड़ी बहुत सी चीज़ें जो हमारी ज़ाती ज़िंदगी में, हमारे तजर्बात और हमारी जहन में कई महफूज रह जाने वाले वाक़यात, जिसको मैं गाहे बगाहे आपके सामने पेश करता रहता हूँ और आप उसको पज़ीराई बख्शते रहते हैं, ये मेरे लिए एक एज़ाज़ से कम नहीं है। आज भी आपके लिए एक मुख्तसर सी कहानी जो हमारे रवैये, हमारी सोच और हमारा एक दूसरे के साथ जो लेन देन है उसको समझने में कुछ आसानी पैदा हो जाए, इसी सिलसिले की एक कहानी है, बहुत मुख्तसर सी। अल्लाह ताला ने इस ज़मीन में बहुत कुछ छुपा रखा है, जिसके अंदर सोना, प्लाटिनम, जवाहरात, हीरे और मादनियात की सूरत में तो बहुत कुछ, जिसको अभी कुछ हमने दरियाफ्त किया और कुछ मुसलसल हम दरियाफ्त करते जा रहे हैं। ये हमारी तख्लीक नहीं है, ये हमारी दरियाफ्त है, और इसी दरियाफ्त से हम फिर मज़ीद चीज़ें बनाते हैं और अपने लिए आसानियाँ पैदा करते हैं, और बनी नौ इंसान के लिए बहुत कुछ नया देखने को मिलता है और नया इस्तेमाल करने को मिलता है, जिससे आपके घर भरे पड़े होते हैं और आपकी इंडस्ट्री, आपके घर और आपके कारोबार जिनसे चलते हैं। बिलाशुबा ये इंसान के लिए एक बड़ा इनाम। लेकिन इसमें एक बहुत जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि इन सब चीज़ों में अगर किसी खातून से आप ये पूछें कि ज़मीन के अंदर से जो कुछ भी निकलता है और जो मादनियात में जो कुछ भी हम इस्तेमाल करते हैं और जो धातों में जो कुछ हमारे इस्तेमाल में आता है, उनमें से सबसे अच्छी चीज़ कौन सी है? तो मुझे यकीन है वो एकदम कहेंगी सोना। सोना वाकई औरत की कमज़ोरी और हमारी दौलत। सोने से मुतालिक जो लोग काम करते हैं, जिसे हम गोल्ड स्मिथ कहते हैं, जरगर भी कहते हैं और सुनार भी कहते हैं, तो ऐसे ही एक ख़ानदान था जरगरों का, सुनार का। तो वो एक सुनार का इंतकाल हो गया। तो वो इंतकाल के बाद उसका जो ख़ानदान था वो बहुत परेशानी के आलम में मुब्तला हो गए सब। बीवी, 3-4 बच्चे भी थे। तो समझना है कि अब क्या करें। कुछ अर्सा तो घर की चीज़ें बेच बेच के और जो भी असासा था जेवर के सूरत में वो बेच बेच के गुजारा करते रहे कि शायद अच्छा वक्त आ जाएगा, लेकिन अच्छा वक्त अभी कुछ दूर था। एक दिन उसकी बीवी ने अपने बेटे से कहा कि बेटे ऐसे है कि तुम्हारे वालिद एक दफ़ा एक हार लेके आए थे नीलम का, तो मैं तुम्हें वो देती हूँ, अपने चचा की दुकान पर चले जाओ और जाके उनसे कहो कि इसको बेच दें और हमें पैसे दे दें ताकि कुछ गुजर बसर हो सके। बेटा वो हार लेके अपने चचा की दुकान पे गया। उसे कहा, चचा जान ये मेरे वालिद लेके आए थे, तो मेरी वालदा ने आपके पास भेजा है, तो इसको देखिए ज़रा, इसको आप सेल कर दें और पैसे दे दें। चचा ने हार देखा। चचा बहुत तजर्बाकार था और अपने ख़ानदान, अपनी फैमिली के साथ और ख़ास तौर पे अपने भाई की फैमिली के साथ बहुत मुखलिस भी था। उसे हार देखा, उसे महसूस हुआ कि यह हार जाली है, लेकिन कुछ सोच के उसने ये बताना मुनासिब नहीं समझा कि ये जाली है। उसका बेटे बात ऐसे है, आजकल मार्केट में काम नहीं है, बहुत मुश्किल हालात हैं, तो सब परेशान हैं, तो ऐसे करो ये हार रख लो अपने पास और ये कुछ पैसे हैं, ये तुम ले लो, तो घर जाके अम्मी को दे देना, तो कुछ सिलसिला चला लें अपना, और तुम कल से मेरी दुकान पे आना शुरू करो ताकि तुम्हें काम सिखाएं और तो फिर तुम खुद अपना काम करो। बच्चे ने घर जाके अपनी वालदा से बात की कि चचा से मैंने कहा था हार बेच दे, तो उन्होंने मुझे ये कुछ पैसे दे दिए हैं और साथ ये भी कहा है कि कल से मैं शॉप पे उनकी जाऊं और काम सीखूं, तो आप मुझे इजाज़त दे दें, मैं ये काम सीख लूँ। तो ये हार वापस दे दिया उन्होंने। वालदा ने हार वापस संदूक में रखा जहाँ से निकाला था और बेटे से कहा, ठीक है तुम कल से जाके अपने चचा की दुकान पे बैठो और काम सीखो। बच्चा बहुत मेहनत और लगन के साथ अपने चचा के साथ वाबस्ता हो गया और काम सीखना शुरू कर दिया। 4-5 साल के बाद जब उसे काम की समझ आ गई, तो एक दिन उसके चचा ने कहा कि बेटे ऐसे है कि वो तो एक दफ़ा तुम हार लेके आए थे नीलम का, वो दोबारा लेके आओ। उसे
بیچ دیتے ہیں. آج کل مارکیٹ بہت اچھی جا رہی ہے, اچھے پیسے مل جائیں گے. بچہ خوشی خوشی گھر گیا, اس سے جا کے اپنی والدہ سے کہا کہ چچا نے کہا کہ وہ ہار لے کے آؤ, اسے بیچ دیتے ہیں اور پیسے اچھے مل جائیں گے. والدہ نے وہ ہار صندوق سے نکالا, بچے کے حوالے کیا. اب بچہ چونکہ کام میں کچھ عبور حاصل کر چکا تھا اور ماہر ہوتا جا رہا تھا, اسے جب اسے روشنی میں لا کے اس ہار کو دیکھا تو اسے محسوس ہوا یہ جعلی ہے. اس نے وہ ہار اپنی والدہ کو واپس دیا اور کہا میں ذرا چچا سے مل کے آتا ہوں. وہ اپنے چچا کے پاس گیا, اس کا چچا وہ جو ہار آپ نے منگوایا نا وہ جعلی ہے. اس کا چچا مسکرایا. اس کا بیٹا یہ بات مجھے پہلے دن بھی معلوم تھی, لیکن میں نے سوچا کہ اگر میں تمہیں اس وقت یہ کہہ دوں کہ یہ ہار جعلی ہے تو تمہارے دل میں اور تمہاری والدہ کے دل میں بہت بدگمانی پیدا ہو جائے گی اور تم سوچو گے شاید ہمارا چچا ہمیں پیسے دینے سے کترا رہا ہے. تو لہٰذا اس وقت میں نے یہ کہا تھا کہ مارکیٹ ٹھیک نہیں ہے. اب تم نے خود دیکھ لیا ہے, جانچ لی ہے, تم اب ماشاءاللہ بہت کاریگر ہو چکے ہو, تو لہٰذا اب تمہیں محسوس ہو گیا ہے کہ وہ ہار جعلی ہے. لیکن اب تم کام سیکھ چکے ہو, اب جعلی اور اصلی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اب تم خود کما سکتے ہو, تم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو, اپنا کام خود کرو اور اصلی اور جعلی کی پہچان خود کرو. تو ناظرین, سمجھنے والی بات یہ تھی کہ چچا نے اپنے بھتیجے کو اس موقع پہ وہ بات نہیں بتائی. اس نے جان بوجھ کے اس کو ڈیلے کیا تاکہ جب یہ بچہ خود اس قابل ہو جائے تو یہ میری بات کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتا ہے. اور ایسے ہی ہوا, اور اس میں ہمارے لیے بڑا سبق ہے اس چیز کے اندر. ہمارے ایک بہت مشہور سیاسی قائد تھے ہمارے پاکستان کے, وہ کہتے تھے کہ بے وقوف بھی وہی بات کرتا ہے اور عقل مند بھی وہی بات کرتا ہے, فرق صرف ٹائمنگ کا ہوتا ہے. یہ ٹائمنگ بہت ضروری ہے کہ کس وقت کیا بات کرنی ہے. آپ نے اکثر لوگوں سے یہ سنا ہوگا کہ ہم بہت صاف بات کرتے ہیں اور منہ پہ بات کرتے ہیں اور بڑی سچی بات کرتے ہیں. تو بھائی سچ بولنا نا تو اپنے بارے میں بولیے, لوگوں کا سچ ادھیڑنے کی ضرورت تو نہیں ہے ہمیں. اور منہ پھٹ اور سچے میں فرق ہوتا ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں وہ بات کو اس طریقے سے کرتے ہیں کہ ہوتی تو سچی ہے لیکن ہمیں اچھی نہیں لگتی. تو سچ کہنے کا بھی طریقہ یہ ہے. واصف علی واصف فرماتے تھے کہ سچ وہ ہے جو سچے کی زبان سے نکلے. جھوٹا آدمی تو سچی بات بھی سناتا ہے تو جھوٹ لگتا ہے. تو اس لیے ہمیشہ بات کا جو پہلو ہے اس کو ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ جس وقت موقع ہے اس وقت ہی بات کی جاتی ہے. تو اس چھوٹی سی مختصر سی کہانی میں ہمارے لیے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ہے. امید ہے آپ اس سے بھی بہت کچھ سیکھیں گے اور میں بھی بہت کچھ سیکھتا ہوں. ہمارا یہ پروگرام جہان حیرت امام جنتری آفیشیل یوٹیوب چینل پہ بروز منگل رات 10 بجے آن ایئر ہوتا ہے. تو اگر آپ پچھلے پروگرام دیکھ رہے ہیں تو بہت اچھا ہے. اگر آپ مس کر گئے ہیں تو امام جنتری آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. آئی فون اور اینڈرائڈ کے لیے اپلیکیشنز موجود ہیں اور یہ اپلیکیشنز افتخار بک ڈپو کی جانب سے لانچ کی گئی ہیں. اطمینان کر لیجئے کہ آپ جو اپلیکیشنز ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں وہ افتخار بک ڈپو کی جانب سے ہی لانچ کی گئی ہوں. اس کے علاوہ ویب سائٹ بھی ایکٹیو ہے, آپ اس پہ وزٹ کر سکتے ہیں. بے شمار نئی چیزیں, آرٹیکلز اور تمام ویڈیوز وہاں بھی موجود ہیں. ویب سائٹ پہ وزٹ کر لیجئے. اپنے میزبان راشد افاظ کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا نگہبان.